जोश, सनसनी और हंगामा हेजी के एक नए दौर का आगाज़ हो गया था। हमारी टास्क फोर्स के लिए AFT का नाम तजवीज़ किया गया। A आसिम चौधरी के नाम से लिया गया था, F फायजा और T तारिक सियाल के नाम से। AFT को इब्तदा ही में एक बहुत बड़ा और ताकतवर साहिबा मुयस्सर किया गया। ये गुल हमीद साहब थे, जिनका मैं ज़्यादा तारुफ नहीं करवा सकता। इतना कहना काफ़ी होगा कि गुल जमान साहब का ताल्लुक जिस कबीले से था, इस कबीले के खून में इस पाक सरजमीन और यहाँ बसने वाले लोगों की हिफाजत शामिल थी। वो इस सरजमीन के दुश्मनों के खिलाफ हर पल लबर्द आजमा रहते थे। अंदरूनी नासूरों के खिलाफ सीने में गमो गुस्सा तो मौजूद था, मगर ज़ाब्ते, कायदे, कानून सब मिलकर इनके हाथ बांध देते थे। तारिक सियाल ने जब AFT का मंशूर इनके सामने रखा तो वो बेहद खुश हुए और हमारे जज्बे को उन्होंने खूब सराहा। साथ ही उन्होंने यकीन दिलाया कि AFT को जहां तक उनकी मदद व आनत की ज़रूरत होगी वो मुहैया कर दी जाएगी। इस यकीन दहानी ने हमारे ताकत को दोचंद कर दिया। तारिक सियाल ने तवील रुखसत ली थी। मेरा ऑफिस नाइबीन के सुपुर्द था। फायजा, तारिक और मैं गुज़िश्ता 3 दिनों से नौशहरा कलां नामी एक छोटे से शहर में थे। ये आसिफ जलाल का शहर था। यहीं एक रिहायशी कॉलोनी में आसिफ जलाल की 9 उम्र बेटी और जवां साल बीवी को दरिंदगी का निशाना बनाने के बाद जलाकर हर सबूत मिटाने की कोशिश की गई थी। बज़ाहिर ये एक डकैती की वारदात थी। रिहायशी कॉलोनियों के बासियों ने अपनी मदद आप के तहत आग बुझाने की कोशिश की। इस दौरान में रेस्क्यू टीम भी पहुंच गई, जिसके सबब लाशें पूरी तरह जलने से बच गई। मेडिकल रिपोर्ट में माँ बेटी के साथ ज्यादती साबित हुई और मुजरिमों के DNA भी मिल गए थे। पुलिस ने उन डकैत दरिंदों तक पहुंचने के लिए भरपूर कोशिश की। ये सारी कोशिश एक ज़ईम फाइल की सूरत में हमें मुयस्सर थी। इस केस के तफ्तीशी ऑफिसर ने हासा सर खपाया था। इसने कई पेशा वाराना डकैतियों और ज्यादती के मुजरिमों के 2 दर्जन से ज़ायद DNA नमूने लिए थे, मगर वो इन माँ बेटी के मुजरिमों तक नहीं पहुंच पाए थे क्योंकि DNA के नमूने मैच नहीं हो पाए थे। कुछ हमसायों के भी टेस्ट हुए थे, मगर नतीजा 0 रहा। 3 महीने की भागदौड़ के बाद ये केस दाखिले दफ्तर हो गया। आसिफ जलाल ने रिहाई के बाद हमें निशाना बनाने से पहले इन दरिंदों को ढूंढने की मकदूर भर कोशिशें की थी। नाकामी ने इसके जुनून को मजीद भड़का दिया और इसका रुख दीगर आशियानों की तरफ हो गया, जिसमें मेरा आशियाना भी शामिल था। आसिफ जलाल ने जो भागदौड़ की थी वो ऑडियोज़ की सूरत में हमारे पास थी। इसे मुतअद्दिद बार हम सुन चुके थे। मुल्क में ज़्यादती के बढ़ते हुए वाक़यात के सबब एक अथॉरिटी कायम हो चुकी थी, जिसके पास मुल्क भर के ज़्यादती के मुजरिमान का DNA रिकॉर्ड रहता था। आसिफ जलाल के मुजरिमों की DNA रिपोर्ट हमने इस अथॉरिटी के पास भी भेजी थी। वहाँ से भी मुस्बत जवाब नहीं आया था। इसका मतलब था कि ये मुजरिम अभी तक कानून की गिरफ्त में नहीं आया था या आए थे, या फिर ये इनकी पहली और आखिरी वारदात थी, जिसके बाद वो दुबक कर बैठ गए। आखिरी मफरूज़ा दिल को नहीं लगता था। दरिंदे के मुंह को खून लग जाए तो वो आदमखोर हो जाता है। ये कैसे मुमकिन था कि वो दुबक कर बैठ गए हों? मैं महसूस कर रहा था कि मुजरिम चालाक और बेहद मुहतात थे। सबूत मिटाने के लिए उन्होंने लाशों को जलाया भी तो इसी मकसद के लिए था कि हर सबूत मिट जाए। वो जानते थे कि DNA की सूरत में वो अपना नक्शे पा छोड़े जा रहे हैं। इन 3 दिनों में हमने दिन रात काम किया था। गुज़श्ता कई सालों में ज़्यादती के तमाम केसेस का डाटा इकट्ठा किया। सभी केसों में DNA रिपोर्ट्स मौजूद थी, मासवाए 2 केसेस के। एक 32 साल स्कूल टीचर अपनी 13 साल बहन के साथ अगवा हुई थी। 3 दिन बाद दोनों की लाशें कच्चीवा नामी एक बड़ी नहर से बरामद हुई। इन्हें ज़्यादती के बाद कत्ल कर दिया गया था, मगर पानी ने तमाम शवाहिद मिटा दिए थे। मुजरिमों का DNA नहीं मिल सका। दूसरे केस में मेहनत काश माँ और बेटी को निशाना बनाया गया था। वो दोनों बस्ती से दूर ज़रई ज़मीन में अपने डेरे पर रिहाइश पजीर थी। इनकी निगरानी के कुत्ते को भी गर्दन काट कर मार दिया गया था। ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद इन्हें भी डुबोकर मार दिया गया था। इनकी लाशें ट्यूबवेल के हौज से मिली। माँ जवान साल थी और बेटी कमसिन। हम एक मकामी ज़मींदार के फार्म हाउस में मुकीम थे। ये ज़मींदार तारिक का ताल्लुकदार था। हमने मज़कूरा दोनों केसेस की फ़ाइल अलहदा से बनाई थी। तारिक ने इस फाइल पर उंगली से ज़रब लगाते हुए कहा, मुझे यकीन की हद तक शुबा है कि ये दोनों वारदातें भी इन्हीं दरिंदों ने की हैं जिन्होंने आसिफ जलाल की बीवी और बेटी के साथ दरिंदगी की थी। फायजा बोली, किस बुनियाद पर यह दावा कर रहे हो? तारिक ने पुरजोश अंदाज में कहा, नौशहरा कलां के गिर्द 50 किलोमीटर का दायरा खींचे तो आसिफ जलाल की फैमिली समेत तीनों वारदातें इसी दायरे में आती हैं। दूसरी मुमासलत सबूत मिटाने की जामे कोशिश है। पहली वारदात में आग लगाई गई थी। बर वक्त इकदामात के सबब लाशें मुकम्मल तौर पर जलने से बच गई और DNA मिल गया। ये DNA 3 मुख्तलिफ मर्दों का है। तीसरी मुमासलत जवान साल माँ और कमसिन बेटी। दूसरा केस देखो, एक जवान साल बड़ी बहन और दूसरी कमसिन बहन। सबूत मिटाने के लिए पानी का इस्तेमाल हुआ। वो इसी अंदाज में फायजा से मुखातिब हुआ, आप ही ज़रा ये दोनों बहनों वाले केस की पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो निकालो। जहन में एक बात आई है। एक ही गिलास से दूध पीकर जब ये दोनों दूध शरीक भाई बहन थे, तारिक बड़ी रसान और अपनाइयत से फायजा को आप ही बुलाने लगा था।
वो भी कभी कभार बड़ी मोहब्बत से लाडो कहकर बुलाती थी। फायजा ने फाइल खोली और थोड़ी देर में रिपोर्ट इसके सामने कर दी। तारिक फाइल पर झुक गया। लम्हों में ही इसके चेहरे पर दबा दबा जोश नजर आने लगा। इसने फाइल मेरी तरफ घुमाई। ये देखो, दोनों बहनों के फेफड़ों में जो पानी पाया गया है वो इस पानी से मुख्तलिफ है जहाँ से इनकी लाशें मिली हैं। ये फेफड़ों से मिलने वाले कीमियाई तजिए की रिपोर्ट है। ये तजिया तफ्तीशी अफसर ने ही करवाया था। दोनों बहनों को पहले पानी में डुबोकर कत्ल किया गया, इसके बाद इन्हें बड़ी नहर में डाल दिया गया। तीसरी वारदात में भी माँ और कमसिन बेटी और पानी में डुबोकर कत्ल करने की मुमासलत है। 2 ख़वातीन को काबू करने के लिए यहाँ 2 अफराद से ज़ायद की ही ज़रूरत थी। यही 3 या इससे भी ज़ायद का ग्रोह है जो इन वारदातों में मुलविस है। मैंने नुक्ता एतराज़ उठाया, मगर आसिफ जलाल फैमिली वाले केस में तो कहीं पानी नज़र नहीं आया और DNA भी मिला है। मेरे ख्याल में तो इन दोनों केसों को एक साथ मिलाकर ना देखो। फायदा, जो तारिक की ख्याल आराई से मुतासिर थी, बोली, आसिफ जलाल के छोटे से घर में कोई स्विमिंग पूल तो नहीं था और ये मुमकिन भी है कि ये इन दरिंदों की पहली वारदात हो। आग को इतना मुअस्सर ना पाकर अगली दफ़ा सबूत मिटाने के लिए उन्होंने पानी का इस्तेमाल किया हो। तारिक ने इसकी तायद की। बिल्कुल ऐसा हो सकता है। मैंने फिर इख्तलाफ किया, घर में मौजूद पानी का ज़ख़ीरा करने की टैंकी को तुम लोग नज़रअंदाज कर रहे हो। तारिक बोला, फिलहाल हमारे पास मफरूज़ों के सिवा कुछ नहीं, कोई हतमी राय दी नहीं जा सकती। इस दौरान फायदा रिपोर्ट पर झुकी हुई थी। इसके चेहरे पर दबा दबा सा जोश नजर आ रहा था। वो सनसनाते लहजे में बोली, हमें आगे बढ़ने का रास्ता मिल गया है। ये दोनों बहनों के फेफड़ों से मिलने वाले पानी के कीमियाई तजिए की रिपोर्ट पर गौर कर। हमें इसके लहजे ने चौंका दिया। तारिक बोला, हम क्या गौर करते रहे, जिस चीज़ ने तुम्हें चौंकाया है वही बता दो। फायदा पुरजोश से अंदाज में बोली, फेफड़ों से मिलने वाले पानी में मछली की खुराक की वाज़ेह आमेज़िश है। यकीनन इन्हें मछलियों वाले तालाब में डुबोया गया है। मैंने दखल अंदाजी की, मैडम, इस सारे इलाके में ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह बेहद बुलंद है, जिसके सबब मछली फार्म आम है। हम जहाँ बैठे हैं यहाँ भी एक तालाब देख चुका हूँ। तारिक ने मजीद गिरा लगाई। तफ्तीशी ऑफिसर ने भी इस पर काम किया है। मछली फार्म्स के मुलाजमों वगैरह और इसके DNA टेस्ट भी करवाए हैं जो मशकूक थे, मगर नतीजा सिफरी रहा। फायदा के अंदाजे बयान में फ़र्क नहीं आया। बोली, ये सब मुझे भी मालूम है, मगर एक बात की तरफ ना तफ्तीशी अफसर का दिमाग गया और ना ही आप हजरात का। वो ये है कि फेफड़ों से मिलने वाली मछली की खुराक के ज़र्रात किस नौइयत के हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की मछलियों के लिए मुख्तलिफ खुराक इस्तेमाल होती है। ये मालूम होने के बाद बेशुमार मछलियों के फार्म में से चंद के गिर्द हम दायरा खींचने में कामयाब हो जाएंगे। तारिक ने फ़ौरन पास बैठी फायजा का सर चूमा। वाह, क्या कहने हैं मेरी आपी के दिमाग के। मैंने भी अपनी जगह छोड़ दी। वाह भी वाह, क्या कहने हैं मेरी होने वाली बीवी के दिमाग के। शरारत के तौर पर मैं भी झुका तो फायजा ने सुर्ख चेहरे के साथ मुझे ज़ोर से पीछे धकेल दिया। बदतमीज़, मैंने अपनी जगह पर बैठते हुए कहा, यह जाती है। मैं भी तो दिमाग ही चूमने जा रहा था। तारिक की मानी हेस हंसी ने फायदा को सुर्ख तार कर दिया। मैं जा रही। मैंने जल्दी से इसका हाथ पकड़ा। ओ सॉरी, मैं भूल गया था कि बाई और मंगेतर के कवायद मुख्तलिफ होते हैं। तारिक के ज़ोरदार कहके ने फायजा को हाथ छुड़ाकर भागने पर मजबूर कर दिया। मैंने मसनूई हफ्की से तारिक को घूरा, तुम्हारे ये दांत कहीं मेरा रिश्ता ही ना खा जाए। तारिक के लिए हंसी रोकना मुश्किल हो गया। इसने मुंह पर हाथ रखते हुए मुश्किल कहा, सॉरी यार। तेरी सॉरी की तो ऐसी की तैसी। मैंने एक्स्ट्रे उठाकर इसे मारी, जिसे इसने बड़ी महारत से हवा में ही थाम कर दौड़ लगा दी। अभी बचाओ, बहनोई साहब पागल हो गए हैं। दोपहर के खाने के बाद हम दोबारा यकजा हुए। काम के दबाव के बाद नोक जोक ने हमें जहनी तौर पर हशाश कर दिया था। मैंने सिलसिला वहीं से जोड़ा जहां से संजीदा गुफ्तगू का सिलसिला टूटा था। फायजा ने एक अहम क्लू ढूंढा है, मगर दोनों बहनों के फेफड़ों से मिलने वाले पानी का नमूना अब कहाँ महफूज होगा कि इसका मजीद तजिया करवाया जा सके। इन दोनों के चेहरे मायूसी के एहसास से लटक गए। ये बात वाकई तवज्जो तलब थी। तारिक दोबारा से फाइल पर झुक गया। इसके तासुरात से अंदाज़ा होता गया कि इसे कोई और ख्याल सूझ गया है। इसने कीमियाई तजिए की रिपोर्ट पर उंगली रखते हुए कहा, मेरे ख्याल में दोबारा तजिए की ज़रूरत पेश नहीं आएगी। पहले वाले तजिए में मुफस्सल रिपोर्ट है, टेक्निकल ज़बान इस्तेमाल हुई है, हमें किसी माहिर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक 3 घंटे बाद हम हाथ पर जोश थे। आगे बढ़ने का रास्ता मिल गया था। दोनों बहनों के फेफड़ों से मिलने वाले पानी में जिस मछली की खुराक के ज़रात थे, इसकी हैचरी नॉर्वे से दरामद की गई थी। खास किस्म की ये मछली तेज़ी से अपनी नस्ल और जिसामत बढ़ाती थी। खुराक भी खास किस्म की दी जाती। फेफड़ों से मिलने वाले पानी में इस खास किस्म की खुराक के ज़रात पाए गए थे। अब ये देखना था कि खास मछली किन किन फार्म पर पाली जाती रही थी और पाली जाती है। अगले दिन फायजा और तारिक ने मीडिया के नुमाइंदों का रूप धार कर फिश फार्म्स को दरपेश मसाइल पर प्रोग्राम करने के लिए निकल खड़ा। दिन ढले इनकी वापसी हुई तो कामयाबी के एहसास से इनके चेहरे चमक रहे थे। नॉर्वे से दरामदी मछली की ये किस्म 4 मुख्तलिफ फार्म में पाई जाती है और यह खास बात थी कि इन चारों फार्म्स का मालिक एक ही था, मलक गुलशेर कई साल पहले नॉर्वे को हैदराबाद करा गया था और यहाँ ज़मीनें वगैरह खरीद कर फिश फार्मिंग शुरू कर दी थी। ये इसका आबाई इलाका था। वो शरीफुन नफ्स आदमी था और इलाके की मारूफ समाजी शख्सियत भी था। इसके अलावा दिफाई कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता था। मैंने मलक गुलशेर की वीडियो देखी।
سادے سے لباس میں وہ اپنے ہاتھوں سے فارم پر کام کر رہا تھا۔ بظاہر اس کی شخصیت میں کچھ ایسا نہیں تھا کہ تشدد آمیز زیادتی اور قتل کو اس سے منسوب کیا جاتا، مگر اکثر بولی والی صورتوں میں وہی دھوکہ دیا جاتا ہے، اور یہ بات تقریباً یقینی تھی کہ جوان سال اسکول ٹیچر اور اس کی کمسن بہن کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ گل شیر کے فش فارم پر ہی ہوا تھا۔ اس کے علاوہ وہ محنت کا خاتون اور اس کی بیٹی کو جہاں پر نشانہ بنایا گیا تھا وہ بھی جگہ ان فش فارم سے بہت دور نہیں۔ آصف جلال کا گھر بھی انہی فارم سے 25-30 کلومیٹر کے دائرے میں آتا تھا۔ میں نے ان دونوں سے پوچھا ان فارم پر کام کرنے والوں میں سے کسی پر شک ہوا؟ طارق نے کہا سارے ہی مزدور ٹائپ کے بندے ہیں، چاروں فارم کا ایک مینیجر ہے، کسی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ فائدہ نے چٹکی بجائی، سارے ملازمین کو ملک سمیت اٹھاتے ہیں، ڈی این اے کی رپورٹ سے سب سامنے آ جائے گا۔ میں نے کہا تم بول رہی ہو کہ ڈی این اے کا نمونہ صرف آصف جلال کی فیملی والے کیس میں ملا ہے، ممکن ہے یہ مختلف وارداتیں ہوں۔ میں نے کہا تم بول رہی ہو کہ ڈی این اے کا نمونہ صرف آصف جلال کی فیملی والے کیس میں ملا ہے، ممکن ہے یہ مختلف وارداتیں ہوں، اس طرح مجرم چوکنا بھی ہو سکتے ہیں۔ فائدہ بولوں تو پھر کیا کریں؟ میں نے کہا میں اس فارمز والے سلسلے کو دیکھتا ہوں، تم دونوں محنت کش ماں بیٹی والے سرے کو تھام لو، جو مجرم سامنے آئے گا اس کا ڈی این اے بتا دے گا کہ آصف جلال کی فیملی کا مجرم بھی وہ ہے یا نہیں۔ طارق نے مجھے بغور دیکھا، کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ جو کچھ میرے دماغ میں تھا میں نے بتا دیا۔ اگلے دن میں نے مزدور سہولیہ بنایا، شناختی دستاویزات کا انتظام کرنے میں تھوڑا سا وقت لگا، میری مونچھیں پہلے سے ہی تھی اس لیے مزدوروں کا اولیا بنانے میں زیادہ وقت نہیں لگا۔ دوپہر کے بعد میں نے طارق اور فائزہ کو دہقانی لہجے میں الوداع کیا تو فائزہ کی ہنسی نہیں رک رہی تھی۔ میں نے ملک گل شیر کے سب سے بڑے فش فارم کا رخ کیا، وہ بھی وہیں بیٹھتا تھا، اس کا مینیجر بھی اکثر وہیں ہوتا تھا۔ فارم خاصا وسیع اور اونچی چار دیواری میں ویرانے میں تھا، ان اونچی دیواروں کے اندر جو ہو جائے کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہو سکتی تھی۔ محلے کو اس فارم کو مشکوک بناتا تھا۔ گیٹ کے باہر کرسی پر ایک رائفل بردار سیکورٹی گارڈ بھی موجود تھا۔ سیکورٹی گارڈ کو میں نے سلام کیا اور کہا بایا ملک صاحب سے تو ملوا دو، بال بچوں کی روزگاری کے لیے پریشان ہوں، کسی کام کاج پر رکھ لے تو تمہارے بچوں کے لیے بھی دعا نکلتی رہے گی۔ گارڈ نے میرا سر تپا جائزہ لیا، کہاں کے رہنے والے ہو؟ اس علاقے کا تو نہیں ہوں، اس نے بڑے وثوق سے کہا۔ آہو جی، احمد پور شرکی کا رہنے والا ہوں، ملک صاحب کی صحابت کے قصے سن کر چلا آیا ہوں۔ گارڈ نے اس بات میں ساری لایا اور نرم انداز میں کہا سامنے درخت کے نیچے بیٹھ جا، ملک صاحب ابھی مہینہ چلا رہے ہیں، یا پھر خرم صاحب فارغ ہو جاتے ہیں تو تیری عرضی ڈالتا ہوں۔ میں گارڈ کو دعائیں دیتا ہوا سفیدے کے ایک چھدرے درخت کے نیچے چوکڑی مار کر بیٹھ گیا۔ سردیوں کی آمد تھی، دھوپ میں ابھی تیزی تھی، مجھے بیٹھے ابھی تھوڑی دیر ہوئی تھی کہ فارم کے چھوٹے گیٹ سے خواتین باہر آنے لگی۔ ان میں ہر عمر کی عورتیں تھیں، مشترک تھی تو غربت جو چہرے اور لباس سے نمایاں تھی۔ میں نے 2-3 ضعیف العمر عورتوں کو 1000 والا نیا نوٹ بڑی احتیاط کے ساتھ چادر کے پلو کے ساتھ باندھتے ہوئے دیکھا۔ غالباً ہر مہینے ملک گل شیر علاقے کی غریب عورتوں میں صدقہ خیرات کے پیسے بانٹتا تھا، اسی کو گارڈ نے مہینہ چلانا بول دیا تھا۔ میرا اندازہ تھا کہ 40-50 کے لگ بھگ خواتین باہر آئی تھیں۔ یہ سلسلہ موقوف ہوا تو گارڈ نے گیٹ کے اندر جھانک کر دیکھا اور اشارے سے کسی کو بلایا۔ آنے والا نوجوان تھا، میلے سے شلوار قمیض کے اوپر اس نے شوق رنگوں والی واسکٹ پہنی ہوئی تھی۔ گارڈ اور نوجوان کے درمیان مکالمہ ہوا، مجھے اندازہ ہو گیا کہ میرے بارے میں ہی بات ہو رہی ہے۔ نوجوان نے 2-3 دفعہ میری طرف دیکھتے ہوئے اس بات میں ساری لایا۔ گارڈ نے مجھے اشارے سے قریب بلایا، میں اٹھ کر کپڑے جاڑتا ہوا گیٹ کے قریب چلا گیا۔ شوق واسکٹ والے نوجوان نے مجھے دلچسپی سے دیکھا۔ آ جا جوانا، تجھے ملک صاحب تک پہنچانا ہمارا کام ہے، آگے تیری قسمت۔ میں نے خوشامدی انداز میں کہا تھوڑی سی سفارش بھی کر دینا، جب تک یہاں رہوں گا تم لوگوں کی غلامی کروں گا۔ نوجوان نے مزاحیہ انداز میں کہا غلامی جورو کی کرنا، ہم تو چائے پیسٹری والے ہیں۔ گارڈ نے بھی دانت نکالے۔ میں نے کہا چائے پیسٹری سے رجا دوں گا یارا، کوئی ڈرائیوری شرابری بھی جانتے ہو؟ آہو جی، بغیر لائسنس کے پکا ڈرائیور ہوں، ٹریکٹر چھوڑ کے سب چلا لیتا ہوں۔ نوجوان نے میرے کندھے پر ہاتھ مارا، پھر تو تیرا کام بن جائے گا، ملک صاحب کو تیرے جیسا جانثار بندہ چاہیے جو باری کام بھی کر سکے اور ڈرائیوری بھی جانتا ہوں۔ میں نے دروازے سے اندر قدم رکھا۔ ڈرائیو وے میں ایک پرانے ماڈل کی ایک صاف ستھری گاڑی کے ساتھ ایک پرانا مزدا لوڈر، ایک موٹر سائیکل لوڈر اور ایک چمچماتی ہوئی موٹر سائیکل کھڑی تھی۔ ان سے پرے 4 مختلف سائزز کے مچھلیوں کے تالاب نظر آ رہے تھے۔ دوسرے سرے پر ٹین کی ماروتی جات والا بڑا سا گودام تھا۔ پورچ کے ایک طرف آفس ٹائپ کا کمرہ تھا، اس کے ساتھ وسیع برآمدہ اور مزید کمرے تھے۔ لگتا تھا فارم ڈیرے کے طور پر بھی استعمال ہوتا تھا۔ 10-15 افراد کے لیے مکمل رہائشی انتظام بھی تھا۔ برآمدے میں ایک چیئر پر ملک گل شیر بیٹھا ہوا تھا، میں اسے ویڈیو میں پہلے بھی دیکھ چکا تھا۔ وہ 50 سے اوپر کا دراز قامت، سرخ و سفید رنگت کا صحت مند شخص تھا۔ لائٹ براؤن رنگ میں اس کی داڑھی اور مونچھ کے درمیانے سائز کے بال بلے لگتے تھے۔ اس کے سامنے شیشے ٹائپ والی میز تھی اور اس پر ہزار والے کچھ بالکل نئے بکھرے ہوئے نوٹ پڑے ہوئے تھے۔ اس کے قریب ہی ایک باری جسم کا قدرے سیاہ رو کلین شیو نوجوان ادب سے کھڑا بڑے دھیان سے ملک کی بات سن رہا تھا۔ میں اس نوجوان کو بھی ویڈیو میں دیکھ چکا تھا، وہ ملک کے فارم کا مینیجر خرم تھا۔ قریب پہنچ کر میں نے سلام کیا، السلام علیکم ملک صاحب۔ سلام کا جواب دیتے ہوئے ملک نے استفسار طلب نظروں سے میرے ساتھ آنے والے نوجوان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا یہ کون ہے؟ اسے بتایا نہیں کہ مہینہ صرف غریب عورتوں کو ملتا ہے؟ میرے حلیے سے اس نے مجھے بھی کوئی ضرورت مند ہی سمجھا۔ نوجوان نے جلدی سے کہا ملک جی، یہ نوکری
کے لیے آیا ہے۔ محنت کر رہا تھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کام پر رکھ لو، اور یہ ڈرائیوری بھی جانتا ہے۔ ملک اب میری طرف متوجہ ہوا۔ میں نے محسوس کر لیا کہ خرم نے بڑی ٹٹولتی ہوئی نظروں سے میری طرف دیکھا۔ کہاں سے آیا ہے؟ کوئی واردات کر کے تو نہیں بھاگا ہوا؟ اس کی آواز ہانسی باری اور دمنگ تھی۔ میں نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ میری توبہ ملک صاحب، احمد پور شرقی کا رہنے والا ہوں، بچوں کی روزی کے لیے آپ کا اونچا نام سن کر چلایا ہوں۔ میرا شناختی کارڈ دیکھیں جی۔ میں نے جیب سے شناختی کارڈ نکال کر آگے بڑھایا۔ آج کل تو شناختی کارڈ سے ہر بات کا پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ میں کام سے کام رکھنے والا بندہ ہوں، کوئی وارداتیہ نہیں ہوں۔ حرم نے میرے ہاتھ سے شناختی کارڈ لے کر جائزہ لیا اور پھر ملک کی طرف بڑھا دیا۔ سرسری سے جائزے کے بعد ملک نے کارڈ واپس کرتے ہوئے کہا، بندے کی ضرورت نہیں ہے، مگر تو آ گیا ہے تو رکھ لیتے ہیں۔ کیا نام ہے تیرا؟ حالانکہ لمحہ بار پہلے اس نے میرا شناختی کارڈ دیکھا تھا۔ میں نے دعاؤں کی گٹھڑی کھولتے ہوئے اپنا نام رسول بخش بتایا۔ شناختی کارڈ پر بھی یہی نام تھا۔ ملک بولا، کھانے پینا اور رہائش کے ساتھ تجھے 15,000 مہینہ ملیں گے۔ ملک اپنے مینیجر سے مخاطب ہوا، خرم پتر ذرا اس کا ہاتھ تو چیک کر، اس کی ڈرائیوری کا تو پتہ چلے۔ خرم نے مجھے اشارہ کیا، آ جا بھائی رسول بخشیا، دیکھ لیتے ہیں کتنے پانی میں ہے تو۔ تھوڑی دیر بعد میں مزدہ لوڈر کی ڈرائیونگ سیٹ پر تھا۔ خرم میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اگلے چند منٹ میں ڈرائیونگ کے امتحانات میں پاس ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی میری نوکری بھی پکی ہو گئی۔ شو اور رنگوں کی واسکٹ والا نوجوان جس کا نام شوکت تھا، اس نے اسی وقت کام پر مجھے ساتھ لگا دیا۔ ہم دونوں نے مل کر گودام سے مچھلی کی خوراک کے تھیلے مزدہ لوڈر پر لوڈ کر دیے۔ تھوڑی دیر بعد شوکت اور میں فارم سے باہر نکلے۔ گارڈ جس کا نام رجب علی معلوم ہوا تھا، گیٹ کے پاس رک کر میں نے رجب علی کا شکریہ ادا کیا۔ کام سے فارغ ہونے کے بعد چائے کی زبردست دعوت کا میں نے انہیں پہلے ہی کہہ دیا تھا۔ شوکت باتونی اور چہل چبیلا سا نوجوان تھا۔ پہلے اس نے مجھ سے بیوی یا معشوقہ کے بارے میں پوچھا۔ میں نے بتایا کہ میں شادی شدہ ہوں، میرے 2 بچے بھی ہیں، اور یہ بھی بتایا کہ شادی میں نے پوری برادری کی مخالفت مول لے کر اپنی پسند کی تھی۔ شوکت نے میری ٹانگ پر ہاتھ مارا۔ شاباش جوانا، یہ کام دکھایا ہے نا تو نے، اپنا پیار حاصل کر لیا ہے، برادری جائے۔ اس نے ناقابل اشاد الفاظ ادا کی، پھر اپنی لو سٹوری سنانا شروع کر دی، جو میں نے پوری توجہ اور اہتمام کے ساتھ سنی۔ درمیان میں کبھی کبھار وقفہ بھی آ جاتا، سڑک کے درمیان مویشی آ جاتے۔ شوکت لو سٹوری روک کر مویشیوں کو بے لگام چھوڑنے والوں کے خاندانوں کے ساتھ اپنے ناجائز رشتے جوڑنے میں لگ جاتا۔ ہم نے باقی 3 فارم پر خوراک کے تھیلے پہنچائے۔ یہ فارم بھی مکمل 4 دیواری میں تھے۔ ہر فارم پر 2 ملازم تھے، البتہ گارڈ نہیں تھا۔ واپسی پر اندھیرا ہو گیا۔ مجھ سے پہلے ڈرائیونگ کی اضافی ذمہ داری مینیجر خرم کی تھی۔ اس کی موجودگی میں شوکت کچھ بندہ سا رہتا تھا۔ میرے ساتھ وہ زیادہ ایزی محسوس کر رہا تھا۔ اس نے ایک میموری کارڈ لوڈر میں موجود MP3 کے ساتھ اٹیچ کیا اور اونچی آواز میں گانے لگا دیے۔ واپسی پر میں نے 500 روپے رجب علی اور شوکت پر خرچ کر دیے۔ اس دعوت میں فارم ہاؤس کا 4تھا ملازم رشید عرف شیدہ بھی شامل ہوا، جو جز وقتی کک بھی تھا۔ رات کو میں نے شیدے کے ساتھ ہی پکے آلو والے چاول کھائے۔ رجب علی سونے کے لیے لیٹ گیا تو شیدہ اس کی رائفل سنبھال کر گیٹ کی طرف چلا گیا۔ ملازمین کے سونے کا ایک ہی کمرہ تھا۔ کمرے سے باہر آ کر میں نے اپنا پرانا سا نوکیا موبائل فون لیا اور فائزہ کا نمبر ملانے کے بعد مخصوص لبا لہجے میں اسے خوشخبری سنائی کہ مجھے نوکری مل گئی ہے۔ میں نے دیکھ لیا کہ شوکت قریب ہی ہے۔ فون پر مصروف دیکھ کر وہ میرے قریب چلایا اور آنکھ دبا کر اشارے سے پوچھا، کون ہے؟ میں نے کہا، برجائی ہے تیری۔ میں ابھی فائزہ کو خدا حافظ کہہ ہی رہا تھا کہ شوکت بھی فون نکال کر شروع ہو گیا۔ اس دفعہ میں نے پوچھا، کون ہے؟ پہلے کی طرح اس نے دوبارہ آنکھ دبائی۔ یہ تیری برجائی ہے۔ میں نے بے ساختہ ہنس دیا۔ ایک لطیفہ یاد آ گیا۔ ایک شخص نے گھر آ کر اپنی بھابھی کو مارنا شروع کر دیا۔ گھر والوں نے وجہ پوچھی تو بولا، فون پر مصروف جس لڑکے سے بھی پوچھ لو کون ہے، کہتا ہے بھابھی ہے تیری۔